बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त आप मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिसमें मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस नहीं लगाए जा रहे। इमरान खान के अहम केसेस हैं, जिसमें अलकादिर ट्रस्ट का केस है, दीगर केसेस हैं, बुशरा बीबी के केसेस हैं, जमानतों के हवाले से केसेस हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रोटेस्ट करते हुए दिखाई दे रही है। और जब प्रोटेस्ट किया जाता है तो फौरी तौर पर यहाँ पे उनको बुला लिया जाता है, रजिस्ट्रार ऑफिस उनको बुला लेता है, और उसके बाद फिर कहा जाता है कि आपका केस अगले हफ्ते दोबारा लग जाएगा। अब 5 तारीख तक इमरान खान के केस का कहा गया है। अब देखना यह है कि 5 तारीख को क्या होगा, क्योंकि 6 तारीख गालबन जो है वो कोर्ट्स के अंदर छुट्टियां होगी, और फिर इमरान खान की रिहाई का मामला जो है वो किस तरह कदर बढ़ेगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने धरना यानी कि लॉन्ग मार्च की कॉल दे रखी है, और वो कह रहे हैं कि ईद से पहले भी मुमकिन है या ईद के बाद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दोबारा जो है इस्लामाबाद का रुख करने का ऐलान किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम मारगला की पहाड़ियों के ऊपर पड़ाव डालेंगे, कैंप्स लगाएंगे, और तमाम पाकिस्तान के बलूचिस्तान, सिंध, कराची, पंजाब, जीबी और कश्मीर के तमाम कारकुनान जो है वो मारगला की पहाड़ियों के ऊपर बैठेंगे। हमारे साथ तो मौजूद हैं शुएब शाहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर कानूनदान है। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। थैंक यू। सुन लिया सर आपने कि इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को आगे कारपेट खुद बिछाकर खुद ही अंगूठा पकड़कर लगाया और कहा कि वेलकम टू बैक जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। आजकल तो वो इंजीनियर मोहम्मद मियां नवाज शरीफ कहलाते हैं। वही अदालत है, वही कोर्ट है। इमरान खान के केसेस ना लगाने की वजूहात क्या है इसके पीछे? देखें, जिस मुल्क का निज़ाम इंसाफ न सिर्फ लंगड़ा के चल रहा हो बल्कि लूला लंगड़ा नहीं तबाह व बर्बाद हो चुका हो, उससे क्या हम इंसाफ की तवक्को रखेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने और डिवीजन बेंच ने ओपन कोर्ट में तारीख दी, ओपन कोर्ट में मीडिया के सामने। अगले हफ्ते हम आते हैं तो वो केस नहीं होता, फिर हम आते हैं, आकर के रिक्वेस्ट करते हैं, सीनियर वकला मिलते हैं, चीफ जस्टिस साहब आर्डर करते हैं कि जी अगले हफ्ते की ट्यूसडे की तारीख फ़िक्स हो गई है। जब हम ट्यूसडे को आते हैं तो जनाब कोई केस फिक्स नहीं है, और उसके बाद फिर हम उनको मिलते हैं, एहतजाज करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि जनाब हमारी डेट लगा दीजिए। वो फिर अगले दिन हफ्ते की तारीख लगा देते हैं और फिर नहीं होता। देखिए, इसका मतलब है कि अदलिया से ओवर एंड अबव कोई अथॉरिटी है जो ये फैसला करती है कि क्या आपका केस फिक्स होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये काबिल अफसोस बात है। आप जिस मुल्क में, जिस मुआशरे में आप निज़ाम इंसाफ को आप तबाह व बर्बाद कर दें, जमहूरियत को वैसे ही ख़त्म कर चुके हैं, 26वीं आईनी तरमीम के बाद आज़ाद अदलिया का कॉन्सेप्ट ख़त्म हो चुका हो, जब आपके सामने एक रोशनी जो नज़र आनी चाहिए, एक आम आवाम को उम्मीद की एक किरण नज़र आनी चाहिए, वो आप ख़त्म करते जा रहे हैं वक्त के साथ साथ। इससे क्या होगा? इससे मायूसी फैलेगी, इससे डिसअपॉइंटमेंट होगी, नौजवान मायूस होगा, इस सिस्टम से मायूस होगा, इदारों से मायूस होगा। तो फिर क्या होगा? मुल्क तनज़री की तरफ जाएगा, अफरा तफरी होगी, इंतशार होगा। क्या आप चाहते हैं कि कौमी यकजहती का जो माहौल इस इंडिया पाक जंग में बना था, आप उसको मुंतशिर कर दें? आप अपनी कौम के नौजवानों को जो इस वक्त मुल्क का असासा हैं, हमारा फ्यूचर हैं, उनको आप मायूस कर दें। उनके लिए रास्ते जो आप एक फ्यूचर, एक ख्वाब होता है लोगों का, उसको आप ख़त्म कर दें, बंद कर दें, तो क्या होगा? ये तबाही का रास्ता है। आज भी मुक़्तदरा को, इस्टेब्लिशमेंट को, उन तमाम ताकतवर लोगों को ये सोचने का मकाम है, क्या आपने अपनी ज़ात चंद लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, चंद अशख़ास के मफादात के लिए पाकिस्तान और 25 करोड़ आवाम के फ्यूचर को दाव पे लगाना है, या इस मुल्क को कानून की हुक्मरानी की तरफ लेकर आना है? फैसला आपके पास है। अच्छा, शुएब शाहीन साहब ये बताइएगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बातें की जा रही हैं कि हमने 9 मई को फतह किया है, हमने 10 मई को फतह किया है, और ये दुनिया की तारीख में लिखा जाएगा कि जिस तरह पाकिस्तान ने भारत को जो है वो शिकस्त दी है, वो 10 मई हो गया है। अब एक वज़ीर आला पंजाब हैं, मरियम नवाज़ उनका नाम है गालबन, वो ये कहती हैं कि ये जो 9 मई को पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा है,
وہ اس سے زیادہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے پہنچایا ہے، اتنا نقصان بھارت نے نہیں پہنچایا۔ دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ 28 مئی والے ہیں۔ اب 28 مئی والے جو ہیں وہ یہ ہیں کہ پاک بھارت کی جنگ شروع ہو جاتی ہے اور مرزا محمد نواز شریف صاحب انجینئر وہ ایک ٹویٹ نہیں کرتے اور وہ کہتا ہے میں نے دھماکے کیے ہیں۔ جو بھارت کے خلاف ڈرپوک اتنا نکلا ہے کہ ایک ٹویٹ نہیں کر سکا، زبان نہیں باہر نکال سکا، وہ کہتا ہے میں نے 6 دھماکے کیے ہیں۔ مرزا محمد نواز شریف صاحب کہتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کل انہوں نے جشن منایا ہے، لوگوں نے تو پھر ہی ساتھ نہیں دیا ان کا؟ دیکھیں، نواز شریف کے حوالے سے ڈاکٹر قدیر خان کی اپنا انٹرویو کل میں نے لگایا ہے، آپ اس کو سن لیں۔ ڈاکٹر قدیر خان کہتا ہے کہ یہ تو ڈیل کر رہا تھا، اس کی تو خواہش تھی کہ کسی طریقے سے دھماکوں سے بھاگا جائے۔ آپ اس وقت جو فورن منسٹر تھے گوہر ایوب صاحب، اس کی آپ سٹیٹمنٹ سن لیں، آپ نظامی صاحب کی سن لیں۔ مطلب ہے کہ اس زمانے میں ایک بات تو طے ہے کہ یہ کام نہ نواز شریف نے کیا ہے نہ وہ کرنا چاہتا تھا، یہ بات طے ہوگی۔ دوسرا، آپ نے ابھی ریسنٹلی اسی میں آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جیسے جنگ کا بھی کریڈٹ لیا، دھماکوں کا بھی کریڈٹ اسی طرح لیا ہوگا؟ جی بالکل اسی طرح۔ ایک لفظ جو شخص مودی کے خلاف نہ بول سکے، وہ یہ کہے کہ نہیں جی جنگ میں نے جیت لی ہے۔ عمران خان اور پی ٹی آئی کے لوگوں نے مودی کو جواب بھی دیا۔ وہ جن کو ڈیجیٹل دہشت گرد کہتے تھے وہ واریئرز بھی بنے، وہ فرنٹ فٹ پہ لڑے۔ وہ اس بات کو بھول گئے کہ آپ نے ہمارے اوپر ظلم کیے، ہماری چادر چار دیواری کی پامالی کی، ہماری عورتوں کو اٹھایا، ہمارے بچوں کو اٹھایا، ہمارے لوگوں کو مارا۔ وہ اس کو بھول کے انہوں نے پاکستان کی خاطر، پاکستانیت کی خاطر انہوں نے سٹینڈ لیا، عمران خان سمیت۔ لیکن نواز شریف بالکل ایک لفظ آج تک نہیں بولا مودی کے خلاف۔ مریم نواز ایک لفظ مودی کے خلاف نہیں بولی۔ شہباز شریف تو غائب ہو گیا تھا، اس کی حکومت ہی کوئی نہیں تھی، بندہ پتہ نہیں ہے کہاں، غائب ہو گیا ہے، مس پلیس ہو گیا ہے، کڈنیپ ہو گیا ہے۔ تو لہٰذا دیکھیں، عمران خان نے بھی بڑا واضح طور پر یہ بات پیغام دیا ہے کہ مودی اس وقت زخمی سانپ کی طرح ہے، وہ پھر خدا نخواستہ کوئی اٹیک کرے گا، دھمکیاں دے رہا ہے۔ یہ عارضی جنگ جیتنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس لیسنس آ گیا ہے کہ کل اگر آپ جرم کر رہے تھے تو آج بھی کنٹینیو کریں۔ اور جو کچھ مریم نواز نے کہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ملک کے ساتھ سنسیئر اور محب وطن نہیں ہے۔ اگر ملک کے ساتھ محب وطن ہوتے تو وہ انڈیا کو جواب دیتے، نہ کہ اپنے محب وطن پاکستانیوں کے خلاف اس طرح۔ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف وہ بہت جواب دیتی ہیں، آپ ہر مقام پہ اٹھا کے دیکھیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کو فتنہ الخارج، فتنہ فسادی، اس طرح کے شیطان، اس طرح کے لفظ استعمال کرتی، لیکن بھارت کے خلاف کیوں اتنی زپ لگی ہوئی ہے منہ کے اوپر؟ وجہ ہے ان کے مفادات ہیں، ان کے بزنس مفادات ہیں، ان کے کچھ اور مفادات ہیں۔ ان کے مفادات کے اپنے تحفظ کے لیے وہ بھارت کو جواب دے نہیں سکتے ہیں، اس لیے وہ بھارت کے خلاف نہیں بولتی ہیں۔ ان کا انٹرسٹ ہے، ان کا بزنس انٹرسٹ ہے، ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، وہ ان کے ساتھ پرانے زمانے سے ان کی دوستیاں ہیں۔ تو یہی اس لیے تو ان کی جرت ہوئی کہ ان کے زمانے میں وہ اٹیک کرتا۔ تو بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھی وقت ہے، مقتدرہ کو سمجھنا چاہیے، ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنا چاہیے کہ آج جو آپ شریف فیملی کی محبت میں گرفتار ہیں، ان کا کردار آپ نے اس جنگ میں دیکھ لیا ہے۔ اور ڈان لیکس میں جس طرح انہوں نے گفتگو کی تھی، آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں نواز شریف کی سٹیٹمنٹ کو بطور ایویڈنس پیش کیا گیا۔ اور ابھی بھی آپ دیکھیں خواجہ آصف کی سٹیٹمنٹ کو ان کے یونائٹڈ نیشنز کے انڈیا کے مندوب نے وہاں بطور ایویڈنس پیش کیا۔ تو لہٰذا یہ ملک کے ساتھ لویل نہیں ہے، یہ اپنے صرف مفادات کے تحفظ کی خاطر سب کچھ کرنے کو تیار ہے۔